should be civilized, mannered, cultured. आपका बिहेवियर, आपका अंदाज वो पता लगे यार। कोई इंप्रेस इस बात से हो ये कितना हया वाला है। आपकी ताड़ से कोई इंप्रेस नहीं होता, याद रखें। आपकी जिंदगी में हर वो बंदा जो आपसे इंप्रेस होता है आपकी हया की वजह से हो, आपके करैक्टर की वजह से हो, आपके मॉरल की वजह से हो। और अगर आप वाकई खूबसूरत हैं, गलत फहमी नहीं है, हकीकत है तो खुद ही दुनिया को पता लग जाएगा। आपके जेल, आपके सारे परफ्यूम, आपके सारे जो चीजें माउथ वॉश, वो किसी काम नहीं आने। तो सिर्फ एक चीज है, इखलाक, रवैया, ईमान। साल बाद, 2 साल बाद सेलफोन बदले हो, अपनी सोच भी बदला करो। इस सोच का बदलना जिद्दत होता है। गाड़ी और सेलफोन अपग्रेड होना जिद्दत नहीं होती। जब सोच बदलती है, आप मॉडर्न होते हैं तो जमाना मॉडर्न है। पत्थर के जमाने में कुछ लोग बड़े मॉडर्न थे। खुदा के लिए पहले ये शर्म खत्म कर दो कि काम छोटा होता है, काम बड़ा होता है। यार नीयत छोटी होती है, नीयत बड़ी होती है। अगर हक हलाल कमा रहे हो ना छोटे से काम से, भाई आप जनती हो। ये शर्म खत्म करो यार। मेरे पास सैकड़ों कहानी ऐसी, अगेन मैं कहूंगा। एक बच्ची की कॉल आई, जी मैं पख्तूनख्वा से कहीं से बिलोंग करती हूँ, मेरे हालात बड़े टफ है, खाने को रोटी नहीं है, प्रॉब्लम्स बड़ी। मैं कहा जी आपके करीब कोई ऐसी एनजीओ है जो स्किल्स डेवलपमेंट का काम कर रही है? कहती मैं पता करती हूँ। अच्छा वो बंदा, क्योंकि लड़की सच्ची थी, 3 बार कॉल कर दी। सर मैंने ढूंढ ली, एक पता लगा एक एनजीओ है जो फ्लावर मेकिंग सिखाती है। मैं कब सीखो, चलेगी। 6 माह बाद कॉल आई, वो कहती है जी मैंने बड़ी मेहनत करके बड़ा कुछ लर्न किया, बहुत कुछ सीखा। ले जनाब, कहते जी बड़ा कुछ सीखा हम। सीखते सीखते 6 महीने बाद उसने मुझे ना एक व्हाट्सएप किया पिक्चर, उसमें फ्लावर्स थे। तो मैंने उससे रिप्लाई में कहा ये असली है? कहा नहीं सर ये हैंडमेड। मैंने कहा वाह तुमने कमाल कर दिया, इतने जबरदस्त, इतने। मैं पहले तो मैं वो मल्टीमीडिया दिखा दूं, मेरी तस्वीरें गुम हो गई, डाटा सारा इधर उधर हो। इतने जबरदस्त पिक्चर्स। मैंने उससे कहा बीबी मेरी बात सुनो, सफिया नाम दो। मैंने कहा सफिया एक काम करो, तुम इस तरह करो, तुम कुछ बच्चियों को सिखाओ। सर मेरे कैसे सिखाऊं, कौन आएगा? मैं कहा तुम एक काम करो, चार्ट पकड़ के ना, चार्ट उस पर बड़ा सा लिखो कि अगर किसी ने आर्टिफिशियल फूल बनाने सीखने हैं तो हमसे सीख सकता है, और ना होने के बराबर फीस रख लो। 200 रुपए फीस रख दी उसने। 200 रुपए फीस थोड़ी होती है। उसके घर पे ना महल्ले के इलाके की बच्चियां आने लग पड़ी कुछ अर्से। अल्लाह का करना ये हुआ कि वो सीखते सीखते सीखते, बंदा सच्चा था, पहले कह चुका हूं, बंदा सच्चा था। सीखते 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 कितने लोगों ने सीख लिया अगले 6-8 माह में। और उस लड़की को, उस बीबी को एक दिन एक प्रोजेक्ट ऑर्डर मिल गया बाहर से कि हमें इतने 1000 क्वांटिटी में आर्टिफिशियल फूल चाहिए। उसकी फर्स्ट कंसाइनमेंट ने उसने मुझे मैसेज करके बताया कि सर पहले महीने मैंने 6.5 लाख रुपया कमाया। सर पहला काम, पॉइंट नंबर 1 अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए ये है, उनकी स्किल्स बढ़ाएं, तालीम पे ज्यादा जोर ना दें। ये बात आपको कोई प्रोफेसर नहीं कहेगा। क्या बोला मैंने? अच्छा, अब हमारे दिमाग में फौरी तौर पे क्या आता है, स्किल का मतलब है मैकेनिक बनना। ये बड़ा प्रॉब्लम है सर। मलिक साहब दुनिया में स्किल्स 3 हिस्सों में तकसीम हो गई हैं। स्किल का एक हिस्सा है हार्ड स्किल, इसको ब्रैकेट में लिख लीजिएगा, रेलेवेंट टू प्रोफेशन, जो एक प्रोफेशन की स्किल्स हैं। नंबर 2 जो स्किल है वो सॉफ्ट स्किल्स है। सॉफ्ट स्किल्स वो स्किल्स हैं जो लीडरशिप, कम्युनिकेशन, क्रिएटिविटी, प्रॉब्लम सॉल्विंग, सिचुएशनल हैंडलिंग, ये सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। सॉफ्ट स्किल्स सीरीज है। और एक फोरम है दुनिया का, उसको कहा जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। ये आपने गूगल करना है जी, आप फारिग बैठ के छोटी छोटी असाइनमेंट आज करें जरा। जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है ना इंस्पेक्टर साहब, वो उस पर लिखा हुआ है कि जो आने वाला वक्त है, उसमें दुनिया को ऐसे लोगों की जरूरत है जो प्रॉब्लम सॉल्वर्स हैं, जो क्रिएटिव थिंकर्स हैं, जो लीडरशिप क्वालिटीज के साथ हैं, जिनकी कम्युनिकेशन स्किल बड़ी अच्छी है, जो लर्नर्स हैं, सीखने वाले लोग हैं। इस तरह के लोगों की जरूरत है, डिग्रियों वालों की जरूरत इतनी नहीं है। नंबर 1 पहले। अच्छा, एक दरमियान में स्किल रह गई है, तीसरी स्किल, उसे मिडिल स्किल कहते हैं। वो कहते हैं मिडिल स्किल्स दरअसल है आदाब जिंदगी। क्या जी? आदाब जिंदगी।
کہ مثال لیجئے ہم نے کھانا کیسے کھانا ہے, ہم نے دروازہ کیسے کھولنا ہے, ہم نے چلنا کیسے, ہم نے رستہ کیسے دینا ہے, ہم نے دوسرے کے لیے آسانی, ہم نے شکریہ ادا کرنا ہے. یہ جو آداب زندگی ہے مڈل سکلز ہیں. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ مہربانی فرما کے آج سے نو کہنا سیکھیں. کیا بولا؟ نو. یار ایک ویگن چل رہی ہے, آپ سٹاپ پہ کھڑے ہیں, لیکن وہ وہاں جا رہی ہے جہاں آپ نے نہیں جانا. وہ کہتے ہیں جی آ جاؤ آ جاؤ, آپ کیا کہتے ہیں؟ نو. کیونکہ آپ نے وہاں جانا ہی نہیں ہے. جس طرح ہم فزیکلی کسی کو نو کہتے ہیں, بڑے لوگ جو آپ کو بات کہہ رہے ہوتے ہیں اس کو بھی نو کہنا سیکھیں. کئی باتیں سننے والی بھی نہیں ہوتی. جو بندہ ڈاؤٹ دیتا ہے اس کو نو کہیں. جو بندہ شک میں ڈالتا ہے اس کو کیا کہیں؟ نو. جو بندہ آپ کی شخصیت میں ڈاؤٹ کرتا ہے, آپ کی اسٹرینتھ پہ ڈاؤٹ کرتا ہے, اس کو کیا کہیں؟ نو. سو دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اگر کامیاب ہونا ہے تو کامیاب ہونے کے لیے سب سے ضروری چیز کیا ہے کہ آپ میں نو کہنے کا ہو. کتاب کا نام ہے لرن ٹو سے نو, ہاؤ ٹو سے نو. کتابیں گورے کی لکھی ہوئی, نہ کہنا سیکھی. زندگی میں وہ لوگ کامیاب نہیں ہوتے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے جنہیں لایا گلی ہوتے نالی چلی. یہ کوئی کامیابی والی بات نہیں. اہم یہ ہے کہ آپ معذرت کریں کہ یار یہ میرا راستہ نہیں ہے, یہ میری منزل نہیں ہے, یہ میرا ٹارگٹ نہیں ہے, یہ میرا ویژن نہیں ہے. تو آپ آج سے نہ کہنا ضرور سیکھیں کہ آپ اپنا وقت ضائع نہ کریں. آپ منفی لوگوں سے بچیں, آپ ٹائم ضائع کرنے والوں سے بچیں. آپ ان لوگوں سے بچیں جنہوں نے, حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بڑا خوبصورت جملہ ہے, آپ فرماتے ہیں کہ وہ دوست جس سے نہ دنیا کا فائدہ ہے نہ آخرت کا, وہ دشمن ہے. آپ کے پاس بد سے بدترین حالات میں بھی کچھ چیزیں لازمی آپ کے اختیار میں ہوتی ہیں. بد سے بدترین حالات میں. بڑا اچھا جملہ واصف علی واصف صاحب کا. آپ کہتے ہیں کہ اندھیرے میں دور سے نظر آنے والی روشنی کی شعاع, ایک دیا, وہ بھی آواز کا کام کرتا ہے, یعنی گائیڈ کا کام کرتا ہے. تو بدترین حالات میں بھی جو اس وقت سنائی دے رہا ہے بڑے دھیان سے سنیں, جو اس وقت دکھائی دے رہا ہے بڑے دھیان سے دیکھیں, جو اس وقت محسوس ہو رہا ہے اس کو دھیان سے سنیں. پھر دو ہتھیار آپ کے پاس ہیں. ایک ہے صبر کا ہتھیار. صبر کا مطلب ہے کہ آپ آنے والی مصیبت کو تھکا دیں. اس انداز سے ذرا سوچیں. کوئی آیا جو ڈرا رہا ہے, کوئی آیا جو دھمکا رہا ہے, کوئی آیا جو برا بلا کہہ رہا ہے. آپ نے خاموشی اختیار کی, آپ نے کہا یہ دن بھی گزر جائے گا. ایک اور دن آیا, پھر یہ سب کچھ ہوا, آپ نے پھر ہلکی سی اسمائل لی, آپ نے کہا یہ دن بھی گزر جائے گا. مت بھولیے گا آئی ہوئی مصیبت ایک دن تھک جائے گی. تیسری چیز ہے دعا. دعا کا مطلب ہے آپ کا اس ذات پہ بھروسہ مکمل ہے جو دکھتی نہیں. جب آپ اس پہ مکمل بھروسہ کرتے ہیں, آپ اس پہ مکمل یقین کرتے ہیں, آپ اس پہ پورا اعتماد کرتے ہیں, آپ ہاتھ اٹھا کے, گڑ گڑا کے, اپنا سر نیچے کر کے, آنسو بہا کے, بڑی ایک تڑپ کے ساتھ اپنے رب سے بڑے مان کے ساتھ آپ دعا مانگتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ اس مصیبت کو ٹال دے, اس مشکل کی گھڑی کو ٹال دے. سو کیا ہوتا ہے, حالات بہتر ہونے لگتے ہیں. دیکھیں جو وعدے اپنے ساتھ کیے جائیں اگر پورے نہ ہوں تو کسی کے ساتھ کرنے والے وعدے کیا پورے ہوں. میں اکثر یہ بات کہتا ہوں, جو بندہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا نہیں ہے وہ آپ کے ساتھ اچھا کیسے ہو سکتا ہے؟ جو بندہ اپنے خونی رشتے بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا نہیں ہے وہ آپ کے ساتھ اچھا کیسے ہو سکتا ہے؟ جو بندہ اپنے بنائے ہوئے دوستوں کے ساتھ اچھا نہیں ہے وہ آپ کے ساتھ اچھا کیسے ہو سکتا ہے؟ اور سچی بات بتاؤں, جو بندہ اپنے ساتھ اچھا نہیں ہے, اپنے ساتھ اچھا وہ ہے جو اپنی دنیا بھی بنائے, اپنی آخرت بھی بنائے. ایسا نہ ہو کہ وہ دنیا بناتے آخرت خراب کر دے. تو میری آپ کے لیے دعائیں ہیں, اللہ آپ کو ڈھیروں کامیاب. آج کا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے, لوگوں کے پاس چیزیں زیادہ ہونے لگ پڑی, رشتے ختم ہونے لگ پڑے. آج لوگ اشیاء بڑھا لیتے ہیں, مٹیریلسٹک گروتھ ہے, سوشل گروتھ نہیں ہے, سوشل بینک نہیں ہے, پی آر نہیں ہے. اور اس کے لیے کیا چاہیے کہ میں ہمیشہ میرا جملہ مت بھولیے گا, اللہ کے لیے ہارنا سیکھو, اپنے رب کے لیے ہارنا سیکھو کہ یا باری تعالیٰ تو راضی ہو جا, میں ہار رہا ہوں. کیسے؟
یار ابا سے اختلاف ہے ہار جاؤ, آپ کا باپ ہے. بھائی سے اختلاف ہے ہار جاؤ, آپ کا بھائی ہے. دوست ہے نا, خراب نکلا ہے, ٹھیک نہیں نکلا, اور تم کہتے ہو بے وفا ہے. یہ مت بھولنا اس بے وفا کے پاس صرف ایک وفادار ہے, وہ آپ ہے. آپ بھی چھوڑ گئے تو اس کے پاس تو کوئی نہیں بچے گا. یہ آپ کا امتحان ہے.